मसीह खुदावंद के पाक मुबारक नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पास्टर परवेज रहमत है। जना अस्पताल कराची से मेरा ताल्लुक़ है, क्रिश्चियन कॉलोनी। और आज मैंने मुनासिब जाना कि आप तक ये बात पहुंचाऊं कि हम काफ़ी लोगों को ये बात कहते हुए सुनते हैं, खुसूसन उन लोगों को जो गैर मसीह हैं। वो इस बात पर बहुत वावेला करते हैं और कहते हैं कि यीशु मसीह ने काना गलील में जो मैं बनाई वो शराब था, वो शराब थी। तो आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो शराब नहीं थी, वो मैं थी। और मैं क्या है, आज इसके बारे में हम बात करेंगे। तो जब हम यूहन्ना रसूल की अंजील उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 6 आयत पढ़ते हैं तो यहाँ ये वाक़या मिलता है कि यीशु मसीह काना गलील में एक शादी में गए। पहले उनकी वालदा मुकद्दसा मरियम वहाँ गई, फिर यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ वहाँ पहुँचे और वहाँ मैं ख़त्म हो चुकी थी। और यीशु मसीह को उसकी वालदा मुकद्दसा मरियम ने कहा कि इनकी मैं ख़त्म हो चुकी है। यीशु मसीह ने कहा कि मेरा भी वक़्त नहीं। तो भी यीशु मसीह ने अपनी माँ की बात को सुना और मैं बनाई। अब ये मैं कौन सी मैं थी जो यीशु ने बनाई, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो मेरे साथ देखें यशाया नबी की किताब उसका 5वां बाब और उसकी पहली 2 आयत। यशाया नबी यीशु मसीह से कोई 750 साल पहले आए तकरीबन, और उन्होंने बहुत सी बातें कही। उनमें एक बात ये है, यशाया कहते हैं, अब मैं अपने महबूब के लिए अपने महबूब का गीत गाऊंगा। उसके ताकिस्तान की बाबत गाऊंगा। मेरे महबूब का ताकिस्तान एक दरखेज पहाड़ पर था और उसने उसे खोदा और उसमें पत्थर निकाल फेंके और अच्छी अच्छी ताकें उसमें लगाई और उसमें बुर्ज बनाया और एक कोलू भी तराशा और इंतजार किया कि उसमें अच्छे अंगूर लगे, लेकिन उसमें जंगली अंगूर लगे। इस मिसाल से मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ, क्या समझाना चाहता हूँ। मैं उस जमाने के बारे में बताना चाहता हूँ कि जब यशाया नबी का जमाना था, जब यीशु मसीह का जमाना था। उस जमाना में अंगूरों का क्या तरीका था, मैं क्या होती थी, ये हमें बाइबल मुकद्दस सिखाती है। लोग अंगूरों के बाग लगाते थे, उसे ताकिस्तान कहा जाता था। अंगूरों के बाग में क्या क्या और रखा जाता था, यहाँ हमने पढ़ा कि वहाँ एक बुर्ज बनाया और वहाँ एक कोलू तराशा। कोलू क्या होता है, जिस तरह शायद आप बहुत सारे लोग नहीं जानते मगर पुराने लोग जानते हैं। कोलू कहते हैं जिसमें से तेल निकालते हैं। तेल सरसों का हो या किसी और चीज का। कोलू एक लकड़ी का बहुत बड़ा कोलू होता है, उसमें तेल बीज डाला जाता है और उसमें से तेल निकाला जाता है। मगर ये अंगूरों के बाग में कोलू क्यों रखा गया, क्यों लगाया गया? इस वजह से बुर्ज इसलिए बनाया कि उसके ऊपर बैठकर दूर तक नजर रखी जाए ताकि कोई ताकिस्तान को खराब ना करे। और कोलू इसलिए लगाया कि जब मालिक का जी चाहे, जहाँ जो लोग अंगूरों की हिफाजत करते हैं उनका जी चाहे, कुछ अंगूर तोड़े और कोलू में डालें और उसमें से ताज़ा रस निकाल कर पिए। ये है, इस मकसद के लिए कोलू लगाया। और जब हम मुकाशवा की किताब उसका 19वां बाब पढ़ते हैं तो वहाँ ये मिलता है कि वहाँ लोग एक हौज भी बनाते थे। और हौज इसलिए बनाते थे कि जब सीजन हो अंगूर बेचे जाएं, अंगूरों का ताज़ा रस पिया जाए और अंगूरों की मैं को मशकों में भी भरा जाए। और जो अंगूर गल सड़ जाए उनको उस हौज में फेंकते रहते थे। और जब सीजन खत्म हो जाता था, ये अंगूर निकाल कर पहले हौज में इनको लताड़ा जाता था और फिर इनको निकाल कर मटकों में भरा जाता था और फिर इनकी शराब निकाली जाती थी। तो ये सुने, मुकाशवा की किताब 19वां बाब उसकी 15वीं आयत में लिखा है, और कौमों को मारने के लिए उसके मुंह से एक तेज तलवार निकलती है और वो लोहे के आसा से उन पर हुकूमत करेगा
اور قادر مطلق خدا کے سخت غضب کے مے کے حوض میں انگور رون گا، اور اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا۔ بے شک اس حوالے کا لکھنے کا مقصد کچھ اور ہے۔ مقصد یہ ہے کہ جب یسوع مسیح آخری وقت ابھی آنے والا ہے، 1000 برس پورے ہوں گے، اس کے بعد جوز ماجوز قوم سے یسوع جنگ کرے گا اور ان کو اس طرح ختم کرے گا کہ جس طرح ایک انگور لگانے والا حوض میں انگور رونتا ہے، تو جس طرح اس کے کپڑے لت پت ہوتے ہیں، اس طرح یسوع خون سے لت پت ہوگا۔ مگر ہم اپنی بات پہ پھر دوبارہ آتے ہیں۔ انگور کی کتنی اقسام ہیں وہ آپ جانتے ہیں، بہت ساری ہیں، مگر مے کی کتنی قسمیں ہیں؟ مے کی ایک قسم یہ ہے کہ کولو میں انگور ڈالے جائیں اور تازہ رس نکالا جائے۔ دوسری قسم یہ ہے کہ جب ہم متی رسول کی انجیل، اس کا 9واں باب اس کی 17 آیت، مرکز 2 باب اس کی 22 آیت، لوکا 5واں باب اس کی 37 سے 39 آیت تک پڑھیں گے تو وہاں یسوع تمثیل دیتے ہیں کہ نئی مے کوئی پرانی مشکوں میں نہیں بھرتا، اور پرانی مے کوئی نئی مشکوں میں نہیں بھرتا، ورنہ مشکیں پھٹ جائیں گی، خراب ہو جائیں گی۔ مگر ہم ان میں جو بات عکس کرتے ہیں وہ یہ کہ اس زمانہ میں ایسا ہوتا تھا کہ انگور کے باغ لگانے والے، ان کے پاس بہت سارے انگور بچ جاتے، وہ ان کی مے نکال کر، تازہ نکال کر مشکوں میں بھر دیتے، اور وہ مشکیں پڑی رہتی سالوں سال، اور ان کو جب عرصے کے بعد پیا جاتا تو وہ بڑا ذائقے دار اور سرور دیتا تھا۔ آج کل بھی یہ ہوتا ہے، جو لوگ انٹرنیٹ کو دیکھتے ہیں ان کو معلوم ہے۔ میں نے دیکھا پچھلے دنوں کہ لکڑی کے ڈرم بنائے جاتے ہیں، بلیک انگوروں کا رس نکال کر تازہ ان میں بھرا جاتا ہے، پھر بڑے بڑے گوداموں میں ڈال دیتے ہیں۔ آج بھی جن ملکوں میں انگور ہوتے ہیں ویسا ہی کرتے ہیں، اور پھر وہ عرصے کے بعد نکالتے ہیں اور بیچتے ہیں۔ جتنا پرانا انگور کا رس ہوتا ہے اتنی زیادہ قیمت ہوتی ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کانا گلیل کی شادی میں جو مے پیش کی گئی وہ پرانی مے تھی، یعنی مشکوں میں بھری ہوئی۔ یسوع مسیح نے جو مے بنائی وہ تازہ مے نہیں تھی، وہ شراب نہیں تھا، وہ پرانی مے تھی۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ فلسطین کے علاقہ میں، ان علاقوں میں لوگ مشکوں میں مے بھر کے رکھ دیتے تھے۔ جب کسی کی تقریبات ہوتی، بیاہ شادی ہوتی، کوئی خوشی کا موقع ہوتا، لوگ خرید کے لاتے پرانی مے اور اپنے مہمانوں کو پیش کرتے۔ یہاں بھی ہم نے یہی پڑھا ہے، یوحنا 2 باب اس کی پہلی آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ یسوع نے کہا کہ یہ مے میرے مجلس کے پاس لے جاؤ جو یسوع نے بنائی تھی۔ جاؤ۔ یہودیوں کی طہارت کے مطابق 6 مٹکے رکھے ہوئے تھے جن میں 2 سے 3 من کی گنجائش تھی۔ ان مٹکوں میں پانی بھرا گیا، وہ نکالا گیا، میرے مجلس کو دیا گیا۔ اس نے چکھ کر کہا، ہر کوئی پہلے اچھی چیز پیش کرتا ہے، بعد میں ہلکی، جب لوگ مسرور ہو جاتے۔ تو یہ کیا طریقہ ہے تمہارے لوگوں کا کہ تم میرے لیے تم نے اچھی مے رکھ چھوڑی تھی، ابھی لائے ہو؟ تو یسوع مسیح نے پرانی مے بنائی جو وہ خرید کے لائے تھے، اسی طرح کی، مگر وہ بہت پرانی تھی۔ تو جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ یسوع نے شراب بنایا، یہ غلط ہے۔ بائبل کو پڑھ کے دیکھیں، وہ پرانی مے تھی۔ اب شراب کیا ہے؟ شراب کے بارے میں ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ایک حوالہ آپ دیکھ سکتے ہیں، مثال کی کتاب میں یہ دیا گیا ہے مے اور شراب کے بارے میں۔ امثال 31واں باب، اور جب ہم اس کی 6 آیت پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے، شراب اس کو پلاؤ جو مرنے پر ہے، اور مے اس کو جو تلخ جان ہے، تاکہ وہ اپنی تنگ دستی فراموش کرے۔ یعنی وہ دکھ میں ہو، مصیبت میں ہو، مرنے کے قریب ہو، اسے پلایا جائے شراب تاکہ وہ آسانی سے مر جائے۔ آپ جانتے ہیں بائبل مقدس کو جب آپ پڑھتے ہیں، یسوع مسیح جب صلیب پر تھے تو ان کو وائن دی گئی، مگر پت ملی وائن دی گئی۔ پت ملی سے مراد الکوہل ملا ہوا تھا اس میں۔ اس کے لیے ایک حوالہ اور ہے، یسایہ کی کتاب 5واں باب اس کی 22 آیت جب پڑھیں گے تو یہ بھی یسوع مسیح نے بھی اس کے بارے میں کہا ہے، اور یہ پرانے دور میں بھی ایسا تھا۔ تو جب ہم اس کی
22वीं आयत पढ़ते हैं तो यूं लिखा है, उन पर अफसोस जो मैं पीने में जोरावर और शराब मिलाने में पहलवान है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ऐसे लोग थे वहां मौजूद, जिस तरह आज है। आज जो शराब खाने हैं वहां बड़े तनख्वाह पे ऐसे लोग रखे जाते हैं जो शराब बनाने में माहिर होते हैं। यहां भी उन्हीं का जिक्र है कि उस जमाना में भी ऐसे लोग थे जो मैं में शराब मिलाकर लोगों को पिलाते थे। जो मैं में शराब मिलाया जाए वो शराब कहलाती है, मगर जो सिर्फ मैं है वो शराब नहीं है और उसमें नशा नहीं है। यीशु मसीह ने जो मैं बनाई वो मैं पुरानी मैं थी, उसमें नशा नहीं था। और जो लोग इतराज करते हैं यीशु मसीह ने शराब बनाया, वो गलत कहते हैं। मेरे अजीजों,